सब जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में हम खबर यह है कि पाकिस्तान की गजा में दोबारा बमबारी और इंसानी इमदाद रोकने की मजम्मत की गई है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब का सलामती कौंसिल इजलास में खिताब और कहा इसराइल ने गजा में जारी नस्ल कुशी को मगरबी किनारे तक फैला दिया है। सलामती कौंसिल को इसराइल जारियत के खिलाफ फैसला कुन इक़दाम करना होगा। जंग को ना रोका तो ताकतवर रियासतों की बदतरीन फितरत बेनकाब हो जाएगी। यूएन के चार्टर के असूल चकनाचूर हो जाएंगे। दुनिया जहन्नुम में तब्दील हो जाएगी जहां सिर्फ तसादुम और तबाही का राज होगा। इसराइल मुहासरे से 90% से ज़ायद गजा की आबादी भूख का शिकार है। गजा में बच्चे मर रहे हैं, इमारतें तबाह की जा रही हैं। पाकिस्तान की गजा में दोबारा बमबारी और इंसानी इमदाद रोकने की मजम्मत। यूएन में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब का सलामती काउंसिल इजलास में खिताब। उनकी जानिब से कहा गया इसराइल ने गजा में जारी नस्ल कुशी को मगरबी किनारे तक फैला दिया है। सलामती काउंसिल को इसराइल जारियत के खिलाफ फैसला कुन इक़दाम करना होगा। जंग को ना रोका तो ताकतवर रियासतों की बदतरीन फितरत बेनकाब हो जाएगी। नाज़रीन, टैमी ब्रूस ने पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा के तर्जमान के बयान की तरदीद कर दी। तर्जमान पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने मुमकिन अमरीकी सफरी पाबंदी को अफवाह करार दिया था। तर्जमान अमरीकी महकमा ख़ारजा से कुछ मुल्कों पर मुमकिन सफरी पाबंदी पर सवाल। सहाफ़ी ने टैमी ब्रूस से सवाल करते हुए कहा कि क्या सफरी पाबंदी जारी करने की आज डेडलाइन है। तर्जमान अमरीकी महकमा ख़ारजा ने जवाब दिया कि आपको तफसीलात नहीं बता सकती, लेकिन आज नहीं। अमरीकी महकमा ख़ारजा अपने शहरियों की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। टिमी ब्रूस ने मज़ीद ये भी कहा है कि अमरीका शाम में अबूरी क़यादत पर नज़र रखे हुए है। अमरीका चाहता है कि अहमदुल शरा तमाम शहरियों के हकूक़ का ख्याल रखें। शाम में अहमदुल शरा के इक़दामात मुस्तक़बिल की पॉलिसी तय करेंगे। शाम के हुकूमती निज़ाम में तमाम ग्रुप्स की नुमाइंदगी अहमियत रखती है। शाम के तमाम शहरियों को आज़ादी हासिल होनी चाहिए। टैमी ब्रूस की जानिब से कहा गया ईरान को किसी सूरत जोहरी हथियार बनाने की इजाज़त नहीं दी। सदर ट्रंप ईरान पर भरपूर दबाव डाल रहे हैं, चाहते हैं कि ईरान दुनिया में दहशतगर्द ग्रुपों की हिमायत बंद कर दे। आपको बताएं, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से F-47 जंगी तैयारे बनाने की मंजूरी दे दी गई है। अमरीकी फ़ज़ाइया में सबसे जदीद तरीन लड़ाका तैयारे बनाने का मुआहदा बोइंग कंपनी को दे दिया गया। ओवल ऑफिस में वज़ीर दिफा पीट हेग्सेट और बोइंग के दरमियान F-47 लड़ाका तैयारों का मुआहदा तय पा गया है, जबकि डोनाल्ड ट्रंप अमरीका के 47वें सदर हैं और इस जदीद तैयारे का नाम भी इसी से मंसूब है। उधर तुर्किया में इस्तांबुल मेयर की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज में शिद्दत आ गई है। इस्तांबुल समेत मुल्क भर में शदीद मुजाहरे जारी हैं। इस्तांबुल में सिक्योरिटी फोर्सेस और मुजाहिरीन आमने सामने। तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान की इस्तांबुल मेयर की गिरफ्तारी के बाद मुजाहिरों की मजम्मत। हुकूमत मुजाहिरों, तोड़ फोड़ और दहशतगर्दी के सामने नहीं झुकेगी। इंडोनेशिया, बांग्लादेश और उर्दन में गजा पर इसराइली जारियत के खिलाफ एहतजाज किया गया। इंडोनेशिया में शहरियों की दारुल हुकूमत जकार्ता में अमरीकी सफारत खाने की जानिब रैली निकाली गई। गजा में इसराइली ऑपरेशन और जारियत बंद होनी चाहिए। मुजाहिरीन की बड़ी तादाद शुहदा की तस्वीर और फ़लस्तीनी परचम उठाकर एहतजाज में शरीक हुए। इसराइल गजा में मासूम शहरियों का कत्लेआम बंद करें, मुजाहिरीन की जानिब से ये नारे लगाए गए। ओमान में फ़लस्तीनियों से इज़हार यहती के लिए मुजाहरा भी किया गया। इंडोनेशिया, बांग्लादेश और उर्दन में गजा पर इसराइली जारियत के खिलाफ एहतजाज किया गया। खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म के मुआशी इस्लाहात के लिए खुसूसी इक़दामात। लाहौर हाई कोर्ट से बैंकों की इज़ाफ़ी आमदन पर टैक्स से मुतालिक हुक्म इम्तना खारिज किया गया। कौमी खजाने को मजमूई तौर पर एक माह में 34.5 अरब रुपए का फ़ायदा। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखिए। बैंकों से विंडफॉल टैक्स वसूली की मद में एक और बड़ी कामयाबी। 4 हफ्तों में बैंकों से विंडफॉल टैक्स की मद में 34 अरब 50 करोड़ रुपए से जायद रकम कौमी खजाने में जमा। वजारत कानून और इंसाफ के जारी एलामिये के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट ने भी पंजाब में रजिस्टर्ड बैंकों की दरखास्तों पर हुक्म इम्तनाई खत्म करने का फैसला किया। हुक्म इम्तनाई खारिज होने पर पंजाब के बैंकों ने आज वाजिबुल अदा टैक्स कौमी खजाने में जमा करवाया। पंजाब के 7 बैंकों ने मजमूई तौर पर 11 अरब 48 करोड़ 36 लाख रुपए से ज्यादा रकम जमा करवाई। 3 हफ्ते पहले सिंध हाई कोर्ट का स्टे ऑर्डर खत्म होने पर बैंकों ने 23 अरब रुपए जमा करवाए। एलामिये के मुताबिक 2023 में बैंकों के गैर मामूली और इजाफी मुनाफा पर विंडफॉल टैक्स आयद किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि वज़ीर कानून, वज़ीर खजाना, अटार्नी जनरल, चेयरमैन FBR, सेक्रेटरी खजाना और उनकी टीम ने मेहनत से तारीखी इकदाम मुमकिन बनाया। इस तरह के तख्लीकी इकदामात से टैक्स कलेक्शन में इजाफा और मैशत में बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। वज़ीर आज़म ने कहा कि कौमी खजाने में रकम जमा होने से सेहत, तालीम और दीगर अवामी फलाही मंसूबे बनाए जाएंगे।
اور انٹرنیٹ کی دنیا میں انقلاب برپا کرنے کی تیاریاں۔ ایلن مسک کی اسٹار لنک انٹرنیٹ سروس کی پاکستان میں آپریشنز کے حوالے سے اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ پاکستان میں اسٹار لنک کی آمد سے سیٹلائٹ انٹرنیٹ کا باقاعدہ آغاز ہوگا۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر پاکستان اسپیس ایکٹیویٹی ریگولیٹری بورڈ کی جانب سے اسٹار لنک کو NOC جاری کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ اسلام آباد سے رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان اسپیس ایکویٹی ریگولیٹری بورڈ نے اسٹار لنک کو NOC جاری کرنے کی منظوری دے دی۔ اسٹار لنک کو PTA لائسنس ملنے کی راہ ہموار ہو گئی۔ ذرائع کے مطابق PTA لائسنس جاری کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ 4 ہفتے کا وقت لے سکتا ہے۔ PTA کی جانب سے اسٹار لنک کو رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جاری کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اسٹار لنک کو لائسنس ملنے کے بعد پاکستان میں آپریٹ کرنے کے لیے کم سے کم 1 سال کا وقت درکار ہوگا۔ سیٹلائٹ سروس پرووائڈر کے لیے اسپیس ایکویٹی ریگولیٹری بورڈ سے کلیئر کرانا لازمی شرط تھی۔ وزیر IT شیزہ فاطمہ خواجہ کا کہنا ہے کہ اسٹار لنک کی رجسٹریشن کے لیے سائبر کرائم ایجنسی، سیکیورٹی ایجنسیز، PTA اور اسپیس اتھارٹی نے کلیدی کردار ادا کیا۔ تمام سیکیورٹی اور ریگولیٹری اداروں کی مشاورت سے اسٹار لنک کو عارضی NOC جاری کیا گیا۔ PTA اسٹار لنک کی فیس ادائیگی اور لائسنس کی ضروریات کو مکمل کرے گا۔ پاکستان میں اسٹار لنک کی آمد سے سیٹلائٹ انٹرنیٹ کا باقاعدہ آغاز ہوگا۔ اور ناظرین، وزیر اعظم کا دورہ سعودی عرب، شہباز شریف کی مدینہ منورہ میں روزہ رسول پر حاضری۔ پاکستانی وزراء کے وفد کے ساتھ ریاض الجنہ میں نوافل ادا کیے۔ اتحاد امت مسلمہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ وزیر اعظم اور وفد کے لیے خصوصی طور پر ریاض الجنہ کے دروازے کھولے گئے۔ وزیر اعظم نے مسجد نبوی میں نماز جمعہ ادا کی۔ شہباز شریف عمرے کی ادائیگی کے لیے وفد کے ہمراہ بذریعہ ٹرین مکہ مکرمہ پہنچ گئے۔ اہم خبر آپ کو دیں کہ نیامے میں نائجر کے دہی قصبے کورو میں مسجد دہشت گردوں کا حملہ، 44 افراد جاں بحق۔ نائجر وزارت داخلہ کے مطابق نائجر حکومت نے 3 روزہ سوگ کا اعلان کر دیا ہے۔ خبر یہ ہے کہ 44 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ نائجر وزارت داخلہ کے مطابق نائجر حکومت نے 3 روزہ سوگ کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ نیامے میں نائجر دہی قصبے میں مسجد پر دہشت گردوں کا حملہ، 44 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ ویلکم بیک۔ کنوینر عوام پاکستان پارٹی شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں حکومت کا رویہ درست ہے، نہ اپوزیشن کا۔ حکومت بانی PTI کو 2 سے 3 روز کے لیے پیرول پر رہا کرے۔ پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو کرتے ہوئے ان کی جانب سے کہا گیا کہ ملکی مسائل ویڈیو لنک کے ذریعے حل نہیں ہوتے، ایک بندے کو لانے پر سارے مسائل ہیں۔ بدقسمتی سے رویہ نہ حکومت کا ٹھیک ہے نہ اپوزیشن کا ٹھیک ہے۔ اگر وہ ایک دوسرے کو دشمن سمجھیں گے، اپوزیشن کی جماعت کا ایک جو لیڈر ہے بڑی جماعت کا، وہ جیل میں ہے، پیرول پہ آ سکتے ہیں۔ حکومت خود ہاتھ بڑھائے کہ جی آ جائیں 3 دن کے پیرول پہ آ جائیں۔ ویڈیو لنک پہ معاملات نہیں ہوتے، معذرت چاہتا ہوں۔ ہاں، ملکی مسائل ویڈیو لنک پہ نہیں حل ہوتے۔ اور سڑکیں آپ کتنی گرم کر لیں گے، کہاں پہ گرم کر لیں گے؟ آج اپوزیشن کو چاہیے کہ اپنا رول ادا کرے، اور میں تو اس حد تک کہوں گا کہ اگر حکومت نہیں کر رہی، اپوزیشن ہی دل بڑا کر لے، وہاں پر اپنی ایک ٹیم بھیج دیں، ایک جوائنٹ، جس کا ایک جوائنٹ موقف ہو اس معاملے پر۔ PTI کے ذمہ داری ہے کہ جو تحفظات ہیں دوسری جماعتوں کو ان کو دور کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف خوشحال پنجاب ویژن دیہی خواتین کے لیے ڈیجیٹل فیوچر کے دروازے کھل گئے۔ مریم نواز شریف کا کہنا ہے کہ دیہی خواتین کی آن لائن ٹریننگ سے فاصلوں کی رکاوٹیں ختم ہوں گی۔ دیہی خواتین اپنے گھر چھوڑے بغیر باعزت اور باوقار روزگار کما سکیں گی۔ پنجاب حکومت کی جانب سے جاری اعلامیے کے مطابق دیہی خواتین کے لیے چیف منسٹر مریم نواز IT ٹریننگ اور ڈیجیٹل سکل کا پہلا جامع پروگرام شروع کرنے کا اعلان۔ صوبے بھر کے دیہات میں 27,000 خواتین کے لیے ڈیجیٹل اینڈ IT ٹریننگ پروگرام۔ آن لائن ٹریننگ کے دوران دیہی خواتین کو اسکالرشپ دیا جائے گا۔ آن لائن ٹریننگ کی تکمیل پر ہر خاتون کو ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر اور فری وائی فائی ڈیوائس ملے گی۔ پنجاب اسکلز ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام دیہی خواتین کو 6 ماہ آن لائن ٹریننگ دی جائے گی۔ دیہی خواتین کی آن لائن ٹریننگ میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ، ای کامرس، سوشل میڈیا مینجمنٹ، گرافک ڈیزائن اور ملٹی میڈیا کورس شامل۔ آن لائن ڈیجیٹل اینڈ IT ٹریننگ کی تکمیل پر دیہی خواتین گھر بیٹھے فری لانسنگ بھی کر سکیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے دیہی خواتین کی آن لائن ٹریننگ سے فاصلوں کی رکاوٹیں ختم ہوں گی۔ دیہی خواتین اپنے گھر چھوڑے بغیر باعزت اور باوقار روزگار کما سکیں گی۔ دیہات میں بیٹھ کر بھی انٹرنیشنل IT مارکیٹ میں مسابقت کر سکیں گی۔ دیہات کی 27,000 خواتین پنجاب میں ڈیجیٹل انقلاب کی بانی بن سکیں گی۔ دیہی خواتین کے ڈیجیٹل ٹریننگ سے تعلیم، صنفی مساوات، باعزت روزگار، معاشی عدم مساوات میں کمی جیسے اہداف حاصل ہوں گے۔